अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और सेहत ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। आज हमारा जो अल्लाह ताला की सिफत है वो है वो है अस्सलाम। अच्छा, सॉरी, आज जो है मैं सही तरीके से अपनी प्रेजेंटेशन नहीं बना पाई, तो सिर्फ और सिर्फ मैंने ये टाइटल बनाया है। बाकी मैं आप लोगों को बता दूंगी, आप लोग अपनी नोट्सबुक में उसको मेंशन कर दीजिएगा और स्टार्ट मतलब लिख लीजिएगा पॉइंट्स को, जो भी मैं पॉइंट्स बता। अस्सलाम का मतलब है हर ऐप से पाक। अस्सलाम अल्लाह ताला का जो लफ्ज है, अल्लाह ताला की जो सिफ्त है, वो उसका जो रूट वर्ड है वो आया है सीन, लाम और मीम से, यानी सलामा। अब ये जो सलामा का वर्ड है ना, सीन लाम मीम है, ये बहुत सारी जगहों पर यूज होता है। अगर हम इसको थोड़ा सा गौर करें ना, तो मुस्लिम और इस्लाम ये दोनों सीन लाम मीम से ही निकले हैं। ठीक, इसके बहुत सारे रूट वर्ड्स हैं कुरान के अंदर। ये रूट वर्ड जो है वो बहुत मर्तबा आया है, यानी कि ये जो रूट वर्ड है वो 140 मर्तबा आया है 15 तरह की ड्राइव फॉर्म्स में। यानी इसकी 15 तरह की अलग अलग फॉर्म्स हैं जिसके अंदर ये रूट वर्ड कुरान के अंदर आया है। 127 आयात के अंदर 140 टाइम्स आया है। ठीक, तो उसके अंदर है असलमा है, इस्लाम है, तो बहुत सारे हैं, वो हम उसके बाद उसको देखेंगे कि आगे आगे चल के कि और किस तरह के रूट वर्ड्स हैं और उनके क्या कितनी दफा वो आए हैं, और अल्लाह ताला ने अपने लिए कितनी मर्तबा इस अस्सलाम का जो लफ्ज है वो यूज किया है। अब अस्सलाम सलामा जो है उससे ही मुस्लिम निकलता है और उसी से इस्लाम निकलता है। अस्सलाम का मतलब होता है हर ऐब से पाक। और ये जो सीन लाम मीम का जो रूट वर्ड है, उसका मतलब होता है फ्री फ्रॉम ऑल फॉल्ट्स। जितने भी फॉल्ट्स हैं, जितनी भी बुराइयां हैं, जितनी भी ये अब देखें आप, जो हमने कल जो पढ़ा था अल्लाह ताला का नाम अल कुद्दूस, उससे बहुत ज्यादा मैच कर रहा है। ठीक है, अल कुद्दूस अस्सलाम ये दोनों एक दूसरे के साथ बिल्कुल पैरेलल है, एक तरीके के हैं, बस इसमें थोड़ा बहुत फर्क है। अच्छा, इसके अंदर इसका जो मतलब होता है वो ये होता है कि किसी तरह की भी खामियों से, किसी तरह की भी हर तरह की खामी से, हर तरह की बुराई से, हर तरह की चीज से जो है वो फ्री हो जाना, यानी वो आपके अंदर ना हो, वो जात के अंदर ना हो जिसके लिए सलाम लफ्ज यूज किया जा रहा हो, या वो जो चीज है उसके अंदर वो ऐसी कोई भी बुराई, कोई भी खामी, कोई भी कजी ना रहे। फिर इसका एक और मतलब है कि सेफ होना, यानी आपको वो सेफ करे, आपको प्रोटेक्ट करे। उसके अलावा एक और मतलब है टू हैव पीस, यानी कि आपके इर्द गिर्द जो है वो एक अच्छा माहौल और एक अच्छा पीसफुल माहौल जो है वो क्रिएट रखे। अब होता क्या है कि हम जब अपनी जिंदगियों में एक झलक देखते हैं, तो कहीं ना कहीं से हम आजमाए जा रहे होते हैं, लेकिन हम फिर भी हम ये कह सकते हैं कि हम सेफ हैं। हम हर चीज से, हर चीज हमें नुकसान पहुंचा सकती है, नहीं पहुंचा सकता तो अल्लाह ताला नहीं पहुंचा सकता। अब वो किस तरीके से नहीं पहुंचा सकता, जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया सूरा नंबर 6 और आयत नंबर 127 के अंदर, लहुम दारुस्सलाम इंद रब्बिहिम, दे विल हैव अ होम ऑफ पीस विद देयर नर्चरर। यानी कि उनके पास जो है वो एक ऐसा पीसफुल, एक ऐसा सुकून वाला, एक ऐसा घर होगा अपने आका की तरफ से, अपने रब की तरफ से उनको वो दिया जाएगा। और यहाँ पर बात हो रही है हेवन की, यानी जन्नत की, जहां पर प्रोटेक्शन मिलेगी आपको, जहां पर आपकी सेफ्टी होगी, जहां पर आप पीस में रहेंगे। अब होता क्या है कि हम ये कहते हैं कि जब भी हम किसी से मिलते हैं तो हम कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। इसका भी मतलब ये होता है कि आप पे अल्लाह ताला जो अस्सलाम है, अल्लाह ताला जो प्रोटेक्टर है, अल्लाह ताला जो सेफ्टी आपकी तरफ सेफ्टी गार्ड करने वाला है, जो कि हर तरह के फॉल्ट से दूर है, उसकी प्रोटेक्शन आपकी तरफ हो, और वो आपको सेफ्टी भी प्रोवाइड करे, वो आपको पीस भी, आपको सुकून भी प्रोवाइड करे, वो आपको एक अच्छा माहौल भी प्रोवाइड करे। अब यहाँ पर एक थोड़ी सी कुछ क्वेश्चंस भी उठते हैं कि फिर उन लोगों का क्या जिनकी जिंदगियों में ना सेफ्टी है, ना सिक्योरिटी है, ना जो है वो प्रोटेक्शन है, ना ही सुकून है।
उन लोगों का क्या? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ही फरमाया है कि जो तुम जब भी तुम्हें कोई बुराई आती है तो तुम ये कहते हो कि ये अल्लाह की तरफ से आई है, और जब भी तुम्हें कोई अच्छाई आती है तो तुम ये कहते हो कि ये मेरे खुद। जो भी तुम्हें बुराई आती है वो तुम्हारी खुद की वजह से आती है, और जो तुम्हें अच्छाई दी जाती है वो अल्लाह ताला का फजलो करम होता है। यानी कि जब भी हम अपनी तरफ से, जब भी हम मुश्किलों में फंसते हैं, आजमाइशों को छोड़कर जब भी हम मुश्किल में फंसते हैं ना, तो वो हमारी खुद की वजह से होता है। हम खुद वो मुसीबत अपनी तरफ जो है उसका हमने हमने यही मतलब एक मुहावरा मशहूर है कि आ बैल मुझे मार। यानी कि हम खुद अपनी अपने आप को पेश कर रहे होते हैं मुसीबतों को, मुश्किलात को, कि आओ मेरे पास। यानी हम ऐसी हरकत कर रहे होते हैं, कुछ ऐसे एक्शंस कर रहे होते हैं कि वो चीजें हम पर आ रही होती है। जैसे कि फॉर सपोज इसके एक एग्जांपल ले लेते हैं। अगर कोई शख्स जो है वो बाइक पे जा रहा है और व्हीलिंग कर रहा है, अब वो अपने लिए खुद मुश्किल खड़ी कर रहा है। हो सकता है उसका एक्सीडेंट हो जाए, हो सकता है वो मर जाए, हो सकता है कुछ भी हो जाए, हो सकता है किसी और की जान चली जाए। यानी अब जो मुश्किल आनी है ना, उसको वो ये नहीं कह सकता कि अल्लाह ताला की तरफ से आई है, क्योंकि उसमें उसका पूरा पूरा उसका खुद का अपना हाथ है। उसने खुद अपने आप को मुसीबत में डाला है। उसने खुद अपने आप को उस प्रॉब्लम के अंदर, उसने पहले ही जो प्रॉब्लम एक चीज है उसको करने की वजह से एक प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, एक नहीं 10,000 खड़ी हो सकती है, लेकिन तब भी उसने अपने आप को उस प्रॉब्लम में खुद से डाला है। या तो फिर अपनी इंजॉयमेंट के लिए, या फिर प्रेशर की वजह से, या फिर किसी को सो कॉल्ड अपने आप को बहुत बड़ा साबित करने के लिए। या अगर हम व्हीलिंग की बात कर लें, या अगर हम बाइकिंग के अंदर जो हम व्हीलिंग वगैरह कर रहे होते हैं, अगर हम उसी की बात कर लें, तो अपने आप को बहुत ज्यादा कूल साबित करने के लिए अगर एक लड़का जो है वो व्हीलिंग कर रहा है, तो उसको पता है कि उसके ऊपर बहुत सारी मुश्किलात आ सकती हैं इस एक हरकत की वजह से। उसके ऊपर पर्चा कट सकता है, उसको जेल हो सकती है, उसके ऊपर दफा लग सकता है, उसकी जान जा सकती है, किसी का एक्सीडेंट हो सकता है, वो कातिल बन सकता है। देर आर अ लॉट ऑफ मैनी थिंग्स जो उसके लिए मुश्किल पेश आ सकती है, जो उसको मुश्किलात के अंदर चीजें जो है वो डाल सकती है। लेकिन एट द एंड वो क्या करता है, वो तब भी जो है वो वही सारी की सारी चीजें कर रहा होता है। यानी वो अपने आप को खुद उन मुश्किलात के अंदर डाल रहा होता है। अस्सलामु द वन हु इज फ्री फ्रॉम एवरी इम्परफेक्शन। एक तो इसका ये मतलब है कि अल्लाह ताला जो है वो तमाम इम्परफेक्शन से, यानी जो भी बुराइयां हो, जो भी खामियां हो, जो भी फॉल्ट्स हो, उन सबसे पाक है। जैसे अल कुद्दूस के अंदर था, लेकिन इसके अंदर दो चीजें और एक्स्ट्रा में है, तभी अल कुद्दूस से अलग है। इसके अंदर एक प्रोटेक्शन वाला भी आंसर है, एक सेफ्टी वाला आंसर भी है, और एक पीस सकून वाला आंसर भी है। जब हम देखते हैं कि हमें सबसे ज्यादा जरूरी चीजें क्या होती, एक इंसान को सरवाइव के लिए, किसी भी चीज को, इंसान की किसी भी चीज को, किसी हशरात को, किसी भी एक लिविंग थिंग को, किसी भी एक जानदार चीज को नीड क्या होती है लाइफ के लिए? सबसे पहले उसका खाना होता ही है, और उसके बाद होती है उसकी प्रोटेक्शन, उसकी सिक्योरिटी, उसकी हिफाजत। अब होता क्या है कि अल्लाह ताला ने कुछ ऐसे लोग हमारे इर्द गिर्द मुहैया किए हुए हैं जो कि हमें प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। वो भी किसकी तरफ से? अल्लाह ताला की तरफ से। जैसे हमारा बाप, हमारा भाई, हमारा घर, हमारे शौहर, हमारे बच्चे हमें प्रोटेक्ट कर रहे हैं। और पीस हमें कौन दे सकता है? सकून। सकून भी अल्लाह ताला प्रोवाइड करता है। अब डिपेंड करता है कि क्या हमने ऐसा अपने अल्लाह ताला के साथ ऐसा कनेक्शन लगा रखा है। क्या हम ऐसा तो नहीं है कि हम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की उस एक्टिविटी जो है, जो हमारी एक्टिविटी है, वो अल्लाह ताला की उस पीस वाली चीज को जो है वो तोड़ रही है। जैसे कि हम खुद अपने लिए जो है वो ऐसी चीजें खड़ी कर रहे हैं, ऐसी चीजें, ऐसी एक्टिविटीज कर रहे हैं जो कि हमें पीसफुल ना रहने दें।
جو ہمارے لیے سکون کا باعث نہ ہو، جو ہمیں مشکلات میں بھی ڈالے اور اس کے علاوہ ہمارے لیے بے سکونی کا باعث بھی بنے. جیسے کہ میوزک ہے. کسی کے لیے میوزک جو ہے وہ اچھا ہے، کسی کو اچھا لگتا ہے، کسی کو برا لگتا ہے، لیکن ابدی جو سکون ہے نا وہ میوزک میں کبھی بھی نہیں مل سکتا. اسی طریقے سے برائی کی کام ہے. اسٹارٹ کے اندر تو وہ بڑے بیوٹیفائی کر کے، بڑے اچھے، بڑے خوبصورت کر کے دکھائے جا رہے ہوتے ہیں شیطان کی طرف سے، اور ہمیں خود بھی اس کی طرف ہمارا لگاؤ بڑھ رہا ہوتا ہے. لیکن ایٹ دی اینڈ جب ہم وہ گناہ کر لیتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہمارے اندر ایک ایک 0.001% جو ہے نا وہ بے سکونی ضرور ہوتی ہے. وہ پیس والا ماحول جو ہے نا وہ ہمیں نہیں ملتا. ہم جب بھی، اور ہم اللہ تعالیٰ کا کوئی بھی کام، یعنی ہم اللہ تعالیٰ کے لیے پوری دنیا سے لڑ جائیں، اگر ہم اللہ تعالیٰ کے لیے خالص کر رہے ہیں وہ چیز، اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے خالص کر رہے ہیں، تو پھر چاہے پوری دنیا آپ کی دشمن ہو، ایک اندر آپ کے ایک سکون ہوگا، ایک اطمینان ہوگا. اللہ تعالیٰ نے اپنی السلام والی جو صفت ہے نا وہ آپ کے اوپر نچھاور کی ہوئی ہوگی، آپ کو پروٹیکٹ کیا ہوا ہوگا. اللہ تعالیٰ کی یہ جو صفت ہے نا وہ ہر ایک کے، چاہے اللہ تعالیٰ کی وہ ساتھ ہو یا نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر وقت جو ہے وہ آپ کو کہیں نہ کہیں سے پروٹیکٹ کر رہا ہوتا ہے، سیف کر رہا ہوتا ہے بہت ساری برائیوں سے، بہت سارے برے لوگوں سے، بہت ساری بری حرکات سے. آپ کو بار بار وہ انڈیکیشنز دیتا رہتا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ بار بار روکتا رہتا ہے. جیسے کہ جب حابیل اور کابیل والا جو واقعہ ہے، تو جب کابیل حابیل کو قتل کرنے جا رہا تھا، تو اس کے جب اس واقعے کو اگر آپ ڈیٹیل سے پڑھیں تو اس کے اندر جب کابیل حابیل کو قتل کرنے جا رہا تھا تو بہت دفعہ اس کے دماغ میں اس کی بیوی نے منع کیا اس کو کہ نہیں قتل کرو، غلط کرو گے. اللہ تعالیٰ نے یہاں سے اسے انڈیکیشنز کی کہ وہ غلط کرنے جا رہا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ جب جانے لگا تو ایک پتھر اس کے پاؤں سے ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے وہ گر گیا. اسے پھر، جبکہ اسے ایک انڈیکیشنز مل رہی تھی کہ جو تم کر رہے ہو وہ غلط ہے، لیکن وہ پھر بھی نہ سدھرا. اب ہوتا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ جو پروٹیکشن کی جو وال ہوتی ہے نا وہ کبھی کبھی وہ موسٹلی ہم ہی پھاڑ رہے ہوتے ہیں، وہ ہم اسے ہی، ہم ہی جو ہے نا وہ اس پروٹیکشن والی لیئر کو نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں، کہ بس کسی طریقے سے میں اس جو تھوڑی بہت لذت جو ہے نا وہ حاصل کر لوں، یا میں کوئی ایسا کام کر لوں جو مجھے پلیزر دے، جو مجھے ایک اچھا محسوس کروائے. اس کے علاوہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ السلام ہے جس کے اندر کوئی فالٹ نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی جو ہے وہ سیفٹی اور پیس کا ایک سورس ہے. یعنی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے جس کی وجہ سے ہمیں ایک سکون مہیا ہو سکتا ہے، اور اسی کی وجہ سے ہم پروٹیکٹ ہو سکتے ہیں. یعنی اسی کے اندر میں ایک آیت کوٹ کروں گی کہ اگر اللہ نہ چاہے تو کچھ نہیں ہو سکتا. اگر اللہ نہ چاہے تو ایک پوری دنیا آپ کی دشمن ہو، کوئی کچھ بھی نہیں کر سکتا. اور اگر اللہ چاہے تو آپ کو وہ چیز، اگر آپ کوئی چیز چاہتے ہو وہ آپ کو نہیں ملے گی جب تک اللہ نہ چاہے. اور اگر اللہ تعالیٰ چاہ رہا ہے تو وہ چیز آپ کو مل کے رہے گی، چاہے پوری دنیا اس کے لیے اگینسٹ ہو. اچھا، اس کی جو ڈرائیو فارمس ہیں السلام کی، وہ 15 ڈرائیو فارمس ہیں. اس کے اندر ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے، صرف اور صرف ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے سورہ حشر کی آیت نمبر 23 میں اللہ تعالیٰ نے السلام جو ہے وہ اپنے ایز اے نام کے لیے مختص کیا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ نے اس کو الگ الگ طریقوں سے بیان کیا ہے. اور اس کی آیت یہ ہوا اللہ الذی لا الہ الا ہوا الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون. یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اپنے بہت سارے نام جو ہیں وہ ذکر کیے ہیں. مالک ہے، قدوس ہے. اب قدوس کے ساتھ دیکھیں، مالک ہے، پھر قدوس، اور قدوس کے ساتھ ہی السلام ہے. قدوس اور السلام جو ہے وہ بہت زیادہ سملر ہے ایک دوسرے سے. اسی طریقے سے المومن اور مہیمن جو ہے وہ جب ہم آگے پڑھیں گے تو یہ دونوں ایک دوسرے سے بہت زیادہ سملر ہے. پھر العزیز، الجبار، المتکبر، یہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ سملر ہے. اچھا، سبحان اللہ عما یشرکون، اور بڑا ہی پاک ہے اللہ تعالیٰ اس شرک سے جو لوگ کر رہے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنی تمام صفات بتائی جو بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ذکر کی ہے، جس میں المالک ہے، جو کہ جس کا مطلب ہے جو بادشاہوں کا بادشاہ.
اور القدوس ہے نہایت مقدس نہایت پاک، اور السلام ہے یعنی سلامتی والا، اور المؤمن ہے امن دینے والا، المہیمن ہے نگہبان، العزیز ہے سب پر غالب ہونے والا، اور الجبار ہے حکم نافذ کرنے والا، اور المتکبر ہے بڑائی بڑا سب سے بڑا، سب سے بڑی جس کی بڑائی ہو اور جو سب سے بڑا ہو، ہر ایک سے سب سے بڑا ہو متکبر، اور بڑا ہی ہو کر رہنے والا ہو، بڑا ہو نہیں صرف، بڑا ہو کر رہنے والا ہو، ٹھیک۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد ایک جو یہ آیت ہے نا، یہ جو اس کا جو لاسٹ پارٹ ہے، سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ تعالیٰ ان تمام شرکوں سے جو لوگ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان تمام جتنے بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے نام بیان کیے تھے نا، اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ تم لوگ میری ان ناموں کے اندر بھی جو ہے نا وہ شرک کرتے ہو۔ اور وہ کیسے کرتے ہیں؟ ہم یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ جتنا بھی، وہی والی بات ہے کہ ہم یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ جتنی بھی چیزیں جو ہمیں ملی ہے نا آج تک، جو بھی سکون ہمیں مہیا ہوا ہے، جو بھی پروٹیکشن ہمیں ملی ہے، جو بھی چیزیں ہمیں ملی ہیں، وہ سب کچھ ہماری وجہ سے، جو اچھائیاں ہماری طرف آئی ہیں وہ ہماری وجہ سے، اور جو برائیاں آئی ہیں نا وہ اللہ تعالیٰ نے اپنی وجہ سے ایک آزمائش کے طور پہ دی ہے۔ جبکہ ہو سکتا ہے وہ جو برائیاں ہمارے اوپر آئی ہوں، اور ایسا ہی ہے کہ ان میں سے بہت کم آزمائش ہوتی ہیں اور بہت زیادہ ہماری خود کی پیدا کردہ مشکلات۔ اس کے علاوہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور ہمیں جو ہے نا وہ نقصان پہنچا سکتا ہے، جبکہ پروٹیکٹر تو وہ ذات ہے جو کہ ہر ایک چیز سے ہمیں پروٹیکٹ کر سکتی ہے۔ وہ اگر کسی کی پروٹیکشن کا ذمہ لے لے تو کون ہے جو اس کی پروٹیکشن جو ہے وہ اس کی شیلڈ کو ہٹا سکے؟ لیکن ہم پھر بھی لوگوں سے ڈر رہے ہوتے ہیں، ہم لوگوں کی پروٹیکشن جو ہے نا اس کو اس کی طرف جا رہے ہوتے ہیں کہ بس کوئی شخص ہمیں پروٹیکٹ کر لے، کوئی انسان ہمیں پروٹیکٹ کر لے، کوئی مال ہمیں پروٹیکٹ کر لے، کوئی عزت و آبرو ہمیں پروٹیکٹ کر لے۔ ہم اور چیزوں کی طرف جا رہے ہوتے ہیں جو بہت چھوٹی اور ادنا ہوتی ہے، لیکن ہم یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ السلام ہے ہمارے ساتھ، اللہ تعالیٰ ہے جو کہ السلام ہے، جو ہماری پروٹیکشن کرے، تو پھر کون ہے جو اس کی پروٹیکشن کو تھوڑا سا بھی ہلا دے اپنی جگہ سے؟ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے وہ پیس، ہم ہر ادھر ادھر کی اللہ ولا کی چیزوں میں سکون تلاش کر رہے ہوتے ہیں، پیسے میں سکون تلاش کر رہے ہوتے ہیں، عورتوں میں سکون تلاش کر رہے ہوتے ہیں، عورتیں جو ہے مردوں میں سکون تلاش کر رہی ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہم عزتوں میں، مطلب لائک اب بڑا بڑا بننے کے اندر ہم اپنی بڑائی بیان کرنے کو ایک بہت اچھا سمجھ رہے ہوتے ہیں، سکون تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ بہت سارے لوگ زیادہ پڑھنے کو اپنا سکون مان رہے ہوتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ سکون دینے والی جو ذات ہوتی ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ اگر کوئی شخص اس کو نہیں بھی پتا نا کہ میں نے اگلے ٹائم پہ کیا کھانا ہے اور میرے فاقے ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن اگر اس کی اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر پورا یقین اعتماد ہونا، اور اسے یہ پتا ہو کہ اللہ تعالیٰ سلام ہے، تو کچھ بھی ہو جائے وہ پریشانی نہیں ہو، اس کے اوپر کتنی بڑی سے بڑی مشکلات آ جائیں، اسے جان کا تھریٹ ہو، اسے جان کا ڈر ہو، لیکن اس کو کوئی ڈر نہیں لگے گا، اس کو کوئی انسان جو ہے وہ ڈرا نہیں سکے گا، اس کو کوئی چیز جو ہے نا وہ ہار نہیں کر سکے گی، نقصان نہیں پہنچا سکے گی، اس کو ڈرا نہیں سکے گی، اس کی جو سکون ہے اس کو بے سکونی میں نہیں بدل سکے گی، کیونکہ اس کے ساتھ السلام ہے، وہ جو اس کو سکون دینے والا ہے۔ اور ہم جو ہے وہ ہر ادھر ادھر کی چیزوں کے اندر جو ہے وہ سکون تلاش کر رہے ہوتے ہیں، ہم ہر ایری غیری چیزوں کے اندر، کچھ لوگ شاپنگز کے اندر سکون تلاش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے اینڈ پہ؟ ہمیں پھر بھی ہمارا پیٹ نہیں بھرتا، یعنی آدم کی جو مٹی ہے نا وہی صرف آدم کا جو ہے پیٹ بھرتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر آیت سے پاک ہے، اور وہ جو ذات ہے نا سلام، وہ ہمیں پروٹیکٹ بھی کرتی ہے، ہمیں سیف بھی کرتی ہے، ہمیں سیکیور بھی کرتی ہے، ہمیں سکون بھی مہیا کرتی ہے، تمام چیزیں اس کے لیے، اور وہی ہے جو چاہے جب چاہے ہر کچھ کر سکتا ہے۔ باقی میں نے یہاں پر اپنا پوری کی پوری جتنا بھی مجھے اللہ تعالیٰ کے اس نام کی ڈیٹیل، میں نے جتنی بھی ریسرچ کی اس کے اوپر، اور جتنا بھی میں نے اس کو سمجھا وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے۔ باقی اس کے اوپر آپ لوگ کے اگر کوئی کوشچنس ہیں تو آپ لوگ کر لیجئے، اور اگر آپ لوگ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کریں۔ اچھا، السلام علیکم۔
آواز آ رہی ہے میری؟ वालेकुम अस्सलाम। जी जी आ रही। اچھا، یہ ایک دو چیزیں میں نے پوچھنی تھی۔ سب سے پہلی بات تو یہ پوچھنی تھی کہ جو سب سے پہلا نام ہے اللہ کا، اللہ، اس کے حوالے سے ہم نے نہیں اسٹارٹ کیا، ٹھیک ہے؟ تو मैं इसका وہ نہیں نام پڑا، باقی صفاتی نام ہم نے شروع کیے، जी ٹھیک ہے؟ اب असल में یہ تو ایک اور میں मैं کوشچن आपको ہے، پھر آپ ठीक है ایک आप دفعہ بتا۔ یہ جو مشکل اور آزمائش آپ نے بتایا ہے کہ کچھ چیزیں مشکلیں ہوتی ہیں اور کچھ آزمائش ہوتی ہیں انسان کے لیے، کچھ اپنے ہاتھوں سے کی ہوئی ہوتی ہیں، تو ان کی کوئی پہچان ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں؟ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ ہمارے ساتھ کیا سین ہو رہا ہے؟ अच्छा मैंने जितना अभी तक एनालाइज किया है ना, सबसे पहले तो आपको पहले सवाल का जवाब दे देती हूँ कि हमने अल्लाह का नाम जो है वो अल्लाह जो है ना, उस नाम को हमने अभी तक उसको क्यों नहीं देखा। वो हम देखेंगे सबसे एंड पे, क्योंकि वो सबसे आला और बरतर नाम है अल्लाह ताला का। सबसे आला है अल्लाह। वो जो नाम है ना वो मतलब उसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, इतनी डेप्थ है। जब तक हम इन तमाम नामों से गुजर नहीं जाएंगे ना, हम उस नाम को उस तरीके से समझ ही नहीं सकेंगे जिस तरीके से उसके समझने का हक है। इस वजह से वो जो है ना वो हम एंड पे करेंगे सबसे। उसके अलावा आपका दूसरे सवाल का जवाब वो ये है कि मैं अपनी जितनी मेरा अभी तक है, वैसे मैं इसके ऊपर नेक्स्ट क्लास के अंदर आपको जवाब दे दूंगी कुरान और हदीस की रोशनी में। लेकिन मेरे पास कोई कुरान और हदीस की कोई दलील नहीं है, लेकिन मेरा अपना खुद का मुशाहिदा है, वो मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। अ, अब आया ये सही भी है या गलत है, मैं इसको रिसर्च करूंगी, नेक्स्ट क्लास में आपको इसको बताऊंगी। लेकिन जो मेरा मुशाहिदा है वो मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने अभी तक जो देखा है ना, वो ये है कि आजमाइश और मुश्किल के अंदर परेशानी में फर्क है। और फर्क कैसे, बिल्कुल स्लाइटली सी, बिल्कुल एक मामूली सा हल्का सा पर्दा होता है ना, बिल्कुल वो है कि एक तरफ आजमाइश और एक तरफ मुश्किल है। वो ऐसे है कि मुश्किल के अंदर या परेशानी के अंदर ना आप अल्लाह ताला से दूर होते हैं। ठीक, दूर इन अ सेंस ऐसे दूर नहीं होते आपके। बहुत सारे लोग मुश्किल और परेशानी के अंदर ही अल्लाह ताला को याद करते हैं। ठीक, ये वो वाला दूर होना नहीं है, क्योंकि मोस्टली लोग जो है जब पेपर्स आ रहे होते हैं तो बस अल्लाह अल्लाह करने लग जाते हैं, पेपर्स खत्म और उनकी परेशानी खत्म और वो अल्लाह ताला को भूल जाते हैं। वो जो कनेक्शन होता है ना आपका अल्लाह ताला से, वो आपका ऐसा बिल्ड हो जाता है कि आप उस आजमाइश के बाद अल्लाह ताला से और ज्यादा जुड़ना शुरू कर देते हैं। वो जो आजमाइश होती है ना आपकी उसके अंदर आपका अल्लाह ताला से कनेक्शन बिल्ट होने लग जाता है। उस आजमाइश से पहले आपका कनेक्शन और आजमाइश के बाद के स्पैन का जो आपका कनेक्शन होता है ना, वो बिल्कुल अलग होता है। बिल्कुल उसमें एक बड़ा चेंज आता है, बहुत बड़ा चेंज आता है। आप अल्लाह ताला के दीन की तरफ जो है ना वो बढ़ना शुरू कर देते हैं। और कल्चरल दीन नहीं जो हम समझते हैं, नमाज रोजा ज़कात, प्रॉपर अल्लाह ताला को हम जानना शुरू कर देते हैं। अल्लाह ताला के लिए हम कट मरने का जो है ना वो हमारे अंदर एक चीज आ जाती है। क्योंकि जैसे कि फॉर सपोज एक औरत है, अगर उसको मतलब अगर उसका शोहर जो है वो, अगर उसकी फॉर सपोज उसकी डिवोर्स हो गई, ठीक, हम ये एक एग्जांपल ले लेते। अब वो बहुत ज्यादा मुश्किल में है और आजमाइश में है। अब उसे समझ नहीं आ रहा कि आजमाइश है मुश्किल। अब जब उसका अल्लाह ताला से जो कनेक्शन है, जैसे ही वो उस वजह से, जो वजह उसके ऊपर आई है ना, जो तकलीफ उसे मिली है, उस वजह से अगर उसका अल्लाह ताला से कनेक्शन बढ़ना शुरू हो गया, तो वो अल्लाह ताला की वो आजमाइश के अंदर कंसिडर है। फिर वो बोलेगी कुछ भी हो, डिवोर्स हो, एक होती है 10 हो जाए, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे अपने अल्लाह से। मतलब जब आप आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला की तरफ डाइवर्स होने में बढ़ते हैं ना, एकदम से आपके अंदर एक बहुत बड़ा मेजर चेंज आता है आजमाइश के बाद। मैंने जितना नोट किया है, एक बहुत बड़ा एक 180 डिग्री जो है ना वो आप चेंज हो जाते हैं आपके अंदर। आप बहुत सारी बड़ी तब्दीलियां आपको नजर आती है एक दीन के मामले के अंदर, एक पर्सनालिटी के मामले के अंदर, एक अल्लाह ताला से कनेक्शन के मामले के अंदर। पहले आपका इतना स्ट्रॉन्ग कनेक्शन नहीं होता, और जैसे ही आजमाइश आती है और आजमाइश खत्म होते होते आपका वो अल्लाह ताला के साथ जो कनेक्शन है वो इतना ज्यादा बढ़ जाता है कि आपको अपने अंदर पता नहीं एक एनर्जी अच्छी सी महसूस हो रही होती है। और फिर एक वक्त आता है आपके लिए वो आजमाइश, वो तकलीफ तकलीफ नहीं रहती। आपके लिए बस आप होते हो और आपके लिए अल्लाह होता है, और कुछ नहीं होता।
میں نے اپنی لائف کے اندر تو یہ ایکسپیرینس کیا ہے، باقی واللہ عالم، میں اس کے اوپر ریسرچ کروں گی اور نیکسٹ کلاس میں آپ کو اس کے بارے میں بتا دوں گی۔ کسی اور کو کوئی کوشچن یا کچھ ایڈ کرنا چاہیں آپ؟ آئی تھنک کسی کا کوئی کوشچن نہیں ہے، تو پھر ہم میٹنگ اینڈ کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرن۔